दूसरी जानिब हैदराबाद में मौला बख्श चांदियो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बदर बीबी, मेरी बीबी को, मेरी कायद को, मेरी बहन को, मेरी माँ को शहर शहर उलाया गया, अदालत अदालत फिराया गया, झूठे झूठे इल्जाम, झूठे झूठे केस। आप बिल आकर टेलीफोन पे सजाएं दिलवाई गई जजों को कहकर। क्या हुआ? हमने ऐसा लबो लहजा इस्तेमाल नहीं किया। आखिर ये तंग इन पर मुश्किल वक्त आई, चढ़ दौड़े सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर दिया। ये भी पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन दिन था। किसने किया? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की पार्टी ने और कारकुनों ने किया, वक्त की हुकूमत ने किया। कुछ नहीं हुआ, उनको कुछ होता ही नहीं। वो कुछ भी कर दे। वो उस ज़िया-उल-हक के वारिस है जो कहता था आइन क्या है, चंद सफ़ों की किताबें मैं फाड़ सकता हूँ। ये सियासतदान मेरे पीछे दुम हिलाते आएंगे। जो दुम हिलाते गए उनकी बात हो रही है, जो नहीं गए वो शेर की तरह बैठे रहे। तो ये उनके वारिस थे, इनको पता था हमें कुछ नहीं होगा, इन्होंने वही किया। फिर आकर मैं आ जाता हूँ अब जो इन्होंने अदलिया के साथ, हम अदलिया के पीछे खड़े हैं जी, हम अदलिया के पीछे। अब क्यों नहीं है अदलिया के पीछे? वजीर-ए-आज़म राजा परवेज, वजीर-ए-आज़म यूसुफ ज़की लाली, वजीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, क्या कोई अलग अलग शक्लों वाले वजीर है? ये कोई और मखलूक है वजीर-ए-आज़म, ये कोई और है। ये इस वजीर की तहकीकात हो तो जमहूरियत खतरे में है। उन वजीर-ए-आज़म को सजा देना जमहूरियत के हक में था। ये दोहरा मयार आपका कौम देख रही है, छोटे सूबे देख रहे हैं। आपको खतरा लाक है, अजी जमहूरियत को, कोई जमहूरियत को खतरा लाक नहीं है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर-ए-आज़म पाकिस्तान एक केस में फंसे गए, उसमें अदलिया ने फैसला दिया है। अदलिया के फैसले में कोई जमहूरियत को खतरा लाक नहीं हो सकता। आप वफा खतरे में है। मैं अभी, आप दोस्त बैठे हो, मुझे इधर नहीं, कभी मीडिया से हटके आपको वो लतीफ़ा सुनाऊंगा। वो कोई आदमी जो जाता बिल्डिंग में निकलता लानतें देता बिल्डिंग को। किसी ने बोला हुआ क्या है, फिर गया वो भी उतरा तो लानतें देता हुआ उतरा। मैंने कहा, आपने सुना होगा मीडिया में, मैंने कहा इस बिल्डिंग में है क्या? जो जाता है निकलता है लानतें देता है, जो बारे से हुआ क्या? इस बिल्डिंग में है क्या? वजीर-ए-आज़म पाकिस्तान वो गए, जाहिर है उनके साथ तो ऐसी कैफियत नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन वो भी निकले तो गालियां दे रहे थे। और उनका लबो लहजा तो सुनने जैसा था कि ये जो बाजीगरी, ये जादूगरी, ये क्या कुचपतली मखसूस एजेंडा पे काम कराना, मुल्क खतरे में पड़ जाएगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, नून लीग के वजीर-ए-आज़म को कुछ हुआ तो मुल्क का वजूद खतरे में पड़ जाएगा। आप जो 60 सालों से इस मुल्क के साथ कर रहे हो, मुल्क के छोटे सूबों के साथ कर रहे हो, छोटी कौमों के साथ कर रहे हो, लोगों के हक के हाकिमियत से कर रहे हो, आपको खतरा लाक नहीं होता। आपको परेशानी हो गई तो पहली बार साहबजादे ने सियासी बयान दिया कि सहरवर्दी से लेकर हम तक जुल्म मजालिम हुए सियासी लोगों में। अच्छा, अब आप सियासी लोगों में शामिल हो गए, अब आप सहरवर्दी के वारिस भी बन गए हैं। और तो छोड़ो, ज़िया-उल-हक के वारिस भुट्टो साहब के साथ जो किया गया उस पे एहतजाज कर रहे जनाब, कह रहे भुट्टो के साथ जुल्म हुआ। किसने किया? आपने किया मियां साहब, आपने किया, आपके महबूब लीडर ने किया, आपके उस्ताद ने किया, आपके मोहसिन ने किया, जिसके मिशन की तकमील के आप ऐलानात कर रहे थे उनकी बरसी पर। कहां से भागोगे? अब भुट्टो आपको याद आया जब उसको जमीन में दफन कर चुके, जब उसको सूली चढ़ा चुके, अब आपको भुट्टो याद आया। आपको हैरत होगी ना, इनको बीबी याद आ गई है। खुदाया देखो तो सही, ये होती है सच और हक की ताकत के वक्त गुजरने के बाद जालिमों और जुल्म के वारिस खुद अपने खिलाफ गवाहियां देते हैं। आज जब बीबी के केस पे बोल रहे हैं, जब बीबी पे बोल रहे हैं, तो खुद मुजरिम साबित हो रहे हैं। उस वक्त इनके हवारी मीडिया के लोग, इनके हिमायती दानिश्वर, ये इनके जो पास बैठे हुए थे, जो गिल्म के तोपची थे, वो बीबी पर ऐसी बातें बनाते थे, भुट्टो पर और पे। आज देख लो, पूरा मुल्क भुट्टो भुट्टो कर रहा है, पूरा मुल्क बीबी कर रहा है। जी बीबी भी गई बाबा, बीबी जब गई पेशी पर तो वो संगीनों के साए में गई थी। इनको सलूट लग रहे तब जा रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं उसे पूछ रहे कि वो रोती हुई आए। हमारी बीबी बड़ी दिलेरी और हिम्मत से जाती, लेकिन इनके तस्बी रवैये से, तौहीन आमेज रवैये से कई बार उनकी आंखें अश्कबार हो गई।
میں آپ کو بتا دوں آج تھوڑی کیونکہ کچہری ہو رہی ہے نا، میں آج آپ کو بتا دوں ہم بھٹو کا جانا بھول نہیں سکتے. ہم بھٹو کا جس انداز سے انہوں نے ہمارے ساتھ ہم سے رخصت کروایا ہے ہم بھول نہیں پائیں گے. آپ کتنے بھی ہم پر مرہم رکھو ہم اس کو نہیں بھولیں گے. جن لوگوں نے بھٹو اور بے نظیر صاحبہ کو دیکھا ہے وہ نون لیگ کو اور مسلم لیگ کو ضیاء الحق کو ہم نہیں بھول سکتے. آپ کتنی میٹھی میٹھی باتیں کر لیں، یہ تو بے نظیر صاحبہ کا ظرف تھا کہ وہ اس ملک میں سیاست کو آگے لے کے جانا چاہتی تھی، جمہوریت چلانا چاہتی تھی. اسی لیے انہوں نے آپ کے ساتھ معاہدہ کیا کہ جمہوریت کو میثاق جمہوریت کو تحفظ دیا جائے. آپ نے کیا کیا؟ آپ جیسے حکومت میں دوبارہ آئے پھر وہی کیس محترم آصف زرداری صاحب پر آپ نے کھولے، پھر وہی الزامات آپ نے لگائے. ضرورت تھی تو آصف صاحب کا استقبال کر رہے تھے، گھر پہ بلا کے کھانا کھلا رہے تھے. اب ضرورت نہیں رہی، آپ سمجھ رہے میاں عمران خان کا دباؤ ہٹ گیا، آپ بھول گئے. احسان فراموشی تو مسلم لیگ کے نس میں شامل ہے. مسلم لیگ نے کس محسن کو چھوڑا ہے؟ جس محسن نے مسلم لیگ پہ احسان کیے مسلم لیگ ان سے لڑی ہے. اس کو لڑی یا نہیں لڑی، تنہا چھوڑا ہے. محسن کو تنہا چھوڑنا مسلم لیگ کا تو امتیاز ہے. محمد خان جون نے جو آپ کا پیر صاحب بنے بیٹھے تھے ضیاء الحق کی وجہ سے، آپ نے کس انداز اس کو رسوا کیا، کس انداز اس کی بے عزتی کی، کیسا لاہور میں آپ نے اس کے ساتھ برتاؤ کیا. میرے خیال میں محمد خان جونیجو صاحب بہت اچھے انسان تھے، بہت شریف انسان تھے. زندہ ہوتے تو وہ آپ کو بتاتے. وہ آپ کے مرکزی صدر تھے، آپ نے صوبائی صدر کو اختیار دیا اور صوبائی صدر نے وہ آفس بھی چھین لی. اس مرکزی صدر کی جو بے عزتی اور توہین کی گئی وہ تاریخ کا حصہ ہے. پھر کیا ہوا؟ پھر جن کو آپ نے بااختیار کیا تھا ان لوگوں نے مشرف کے ساتھ مل کر آپ کے خلاف گواہیاں دی، اور جو آپ کے متوالے آج بنے پھرتے ہیں بہت چپ ہو گئے ہیں. آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ ایک منٹ کے لیے، کیونکہ آج آپ کے ساتھ میں بتانا چاہ رہا ہوں یہ کوئی انوکھا نہیں ان کے ساتھ ہوا ہے. اب کیونکہ ٹائم کا احساس ہو رہا ہے، کیونکہ میں ان پہ بول رہا ہوں، میں ان کو 3 دن سے دیکھ رہا ہوں، میرا کلیجہ پھٹ رہا ہے کہ میں باتیں کروں ان کے متعلق. کسے دہائی دے رہے ہو، کسے لوگوں کو بلا رہے ہو، یہ سارا رسم و رواج تو آپ نے ڈالے ہیں. اب عدلیہ کی تو اب جی آئی ٹی پہ آ جائے جناب. جی آئی ٹی نے کیا کیا ہے؟ جی آئی ٹی کس نے بنائی؟ عمران خان نے بنائی. جی آئی ٹی بلاول صاحب نے بنائی. جی آئی ٹی سپریم کورٹ نے بنائی. سپریم کورٹ نے اس کو اختیار دیا، سپریم کورٹ نے افسر مقرر کیے. ساری کاروائی سپریم کورٹ کے نظرداری کے نیچے چلی اور اس کا فیصلہ سپریم کورٹ نے دیکھا ہے. آپ نے جب جی آئی ٹی کا ماحول دوسرا دیکھا، وہ جو اس بلڈنگ میں سے آتے تھے انہوں نے آ کر ایک قیامت برپا کی ہے. آپ کے وفاقی وزراء کی لائن لگ گئی ہے جی آئی ٹی کے ذریعے عدلیہ کو گالیاں دینا اور دھمکیاں دینا. وہ ایک کراچی کا لاوارث مسلم لیگی اتفاق سے چلا گیا ان کے پاس. اس نے جب بولا تو جو اس کا حشر کیا نون لیگ نے. اپنے ان لوگوں کا کیوں نہیں حشر کرتے ہو؟ میں کس کس کا نام لوں؟ وہ جو مشرف زدہ ہیں آپ کے لیڈر، انہوں نے جو حال کیا ہے عدلیہ کا اور جی آئی ٹی کا. آپ کے وفاقی وزراء، ہاں اچھے مسلم لیگ بہت ہے مسلم لیگ میں، وہ بھی سب چپ ہو گئے. بڑے ذہین وزیر بھی ہیں وفاقی وزارت میں، وہ بھی سب چپ ہو گئے ہیں کہ یہ عدلیہ سے ٹکراؤ ہے. آپ کے بھائی صاحب بھی بڑے سنجیدہ، بڑے سمجھدار، بڑے جہاں دیدہ ہیں، وہ بھی خاموش نظر آ رہے ہیں. وہ پنجاب پہ حقیقی حکومت کرنے والے ان کے صاحبزادے وہ بھی بڑے خاموش ہیں. ہاں کچھ ہوگا تو پھر آئیں گے، اپنا کردار ادا کر کے بتائیں گے کہ ہم بھی ہیں محفل میں. پھر ہوا کیا ہے؟ آخر انہوں نے کیا کیا ہے؟ جی آئی ٹی نے کیا کرنا تھا؟ جی آئی ٹی نے بیان لے کر دے دینے تھے. اب یہ کہتے تھے ہم پر کیس ثابت ہوگا. یہ ایسا ہی ہے جیسے ماڈل ٹاؤن والا کیس، شہباز شریف نے کہا میرے پہ ثابت ہو گیا میں ریزائن کر جاؤں گا. ثابت ہوا، انہوں نے وہ فیصلہ تبدیل کروایا، وہ انکوائری تبدیل کروائی. وہ بھی تو خون بولیں گے. یہ جو آپ نے اقلیتوں کو پنجاب میں مارا ہے، یہ جو عیسائیوں کے گھروں کو آگ لگائی ہے، جو ان کے گرجا گھروں کو آگ لگائی ہے، یہ جو معصوم نوجوان بچے اغوا ہو رہے تھے لاہور میں، یہ جو اسپتالوں میں لوگ معصوم مر رہے ہیں، یہ جن کو پانی نہیں مل رہا صاف، آخر ان کی داد رسی بھی تو قدرت کرے گی نا. اور پھر جو آپ مسلسل پاور میں رہتے ہوئے جس تکبر کا مظاہرہ کرتے ہو، اس کا بھی تو آپ کو حساب کتاب دینا تھا. اب جی آئی ٹی آ گئی ہے،
اب GIT आ गई है। जब ये पनामा केस आया, इंक्वायरी बाहर आई, पेपर जाहिर हुए, कई मुल्कों के लोगों के नाम थे, उन्होंने जिम्मेदारियां कबूल की। कोई मुल्क का सरबराह, लीडर, कोई बड़ा शख्सियत उसको अपने मुल्क की कोर्ट में नहीं ले गया, क्योंकि गैर मुल्की एक पेपर से जो आउट हुए, जाहिर हुए, उस पे होना था। हमारे वाले शेर खड़े हो गए, हमारे वालों को तो बचाना था खुद को, और मुसलसल वो अदलिया में चलता रहा। तारीख बनाने का वक्त था। मियाँ साहब आते ही और अब जैसे ही पेपर्स आउट हुए, जिम्मेदारी ये कबूल करते कि बेशक मेरा नाम नहीं है, मेरे बच्चों का नाम है, मैं तारीख के हाथों मरना नहीं चाहता, मैं तारीख के हाथों रुस्वा होना नहीं चाहता, मैं मुस्तफी हो रहा हूँ, मेरा कोई दूसरा बंदा बैठेगा लीडर। और इंक्वायरी करते आज आपकी क्या बल्ले बल्ले हो जाती है, आप तसव्वुर तो करें। इस अंदाज से आप ख्वारो खराब नहीं होते। फिर आपने ऐसा नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट में गए, असेंबली में गए, असेंबली में कह देते कि जनाब मैं आपके सामने जवाब दूं, मैं आपका नुमाइंदा हूं, मुझे आपने एतमाद। ऐसा भी नहीं उन्होंने किया। अब उन्होंने GIT का फैसला आया, अब उस पर भी कमर कस के खड़े हो गए। एक दिन पहले वो तो मुसलसल GIT को गालियां दे रहे हैं, ये मिसमात है, ये खातून है GIT, हम देख लेंगे, वजीर जब कुछ होगा तो ये होगा, ऐसे बोला जाता है। और हुकूमती मुझे याद है, आप सब नौजवान हैं, 77 में पंजाब में और कराची में फसादात हुए। भुट्टो साहब को एक बहुत बड़े लीडर ने किसी एक्शन उठाने का कहा, पार्टी को बाहर निकालने का कहा, लेकिन मेरा कायद तारीख का तालिब इल्म था, मेरा कायद तारीख बनाना जानता था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पीपल्स पार्टी को कहीं उनके मद्दे मुकाबले नहीं लाया, कहीं उन पे एक्शन नहीं उठाया, उनको फैसले वक्त के फैसले को कबूल किया। इन्होंने क्या किया? इन्होंने तो जो कारकुनों के साथ किया आगे ले आए उनको। बिल आकर बात यहाँ तक खत्म करेंगे कि GIT ने भी कल फैसला दे दिया है। अब पर 2 दिन पहले जो वजीर जिस अंदाज से बोले हैं GIT के खिलाफ, शर्म नहीं आती? कानून और आइन की पासदारी होती, इन जजों को इन वजीरों को गिरफ्तार किया जाता, और इखलाकी जरूरत होती, ये वजीर खुद मुस्तफी हो जाते। जनाब अब अपने बहुत बड़े इदारों पे बोले हैं, एक वजीर है बार बार बोले जा रहा है, ये स्क्रिप्ट राइटर है जी, जैसे भुट्टो के स्क्रिप्ट राइटर थे जी, भुट्टो के स्क्रिप्ट। अब भुट्टो के स्क्रिप्ट के राइटर के हवाले से अदलिया का नाम आया था, जनरल जियाउल हक का नाम आया था। आप छुपा छुपा के इनको गालियां दे रहे हो, इन 2 इदारों पे बोल रहे हो। जुर्रत है बोल डालो ना, पर आपके लीडर कोई जुर्रत नहीं, आपके वजीर आज़म को जुर्रत नहीं कहते कि मेरे पे किसका दबाव है। अब ये कल से रिंगट है जी, साजिश कर रहा है, इदारों को इस्तेमाल किया है जी, GIT को मैं पूछ रहा हूँ बड़े प्यार से, बाबा बताओ ना कौन इस्तेमाल कर रहा है? वजीर आज़म के खिलाफ FIA के अफसर को कौन इस्तेमाल कर रहा है? ये तो आपकी हुकूमत के अफसरान है,